पाकिस्तान के सासे में ईरान अमरीका अहम तरीन मुज़ाकरात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अमरीकी और ईरानी वफूद की मुलाकातें। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की ज़ेर क़यादत वफ़द वज़ीर-ए-आज़म से मिला। खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर भी शामिल। ईरानी वफ़द की क़यादत स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इलाक़ाई और आलमी अमन के लिए पाकिस्तान के सालसी किरदार को जारी रखने के अज़्म का इयादा। कहा, पाकिस्तान अमन और इस्तेहकाम के लिए मुस्बत सिफाती कोशिशें जारी रखेगा। मुज़ाकरात में ईरान की शिरकत को सराहते हैं। पाकिस्तान खुलूस नियत के साथ सालसी के किरदार को जारी रखेगा। मुज़ाकरात के मुस्बत नताइज सामने आए जो खिते और आलमी अमन के लिए सूदमंद हों। मार्शल आसिम मुनीर ने आग के शोले बजाने में तारीख साज किरदार अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि नाजुक सूरत हाल में फील्ड मार्शल समेत पाकिस्तानी क़यादत ने फरीक़ैन को आरज़ी जंगबंदी पर राज़ी किया। खित्ते में अब जंग की नहीं अमन की बातें हो रही हैं। अब इससे भी कठिन मरहला देर पा जंगबंदी का है। ये मरहला मेक और ब्रेक के मुतरादिफ है। इस्लामाबाद मुज़ाकरात में ऐसा मुआहिदा तय पाने का इम्कान है जो दोनों फरीक़ैन और दुनिया के लिए फ़ायदेमंद हो। ईरान के अव्वल नायब सदर मोहम्मद रजा आरिफ ने कहा है कि मुज़ाकरातकारों के हामी हैं ताकि वो मिशन को आगे बढ़ा सकें। ये मिशन उन्हें निज़ाम और बाइख्तियार ईरानी अवाम ने सौंपा है। ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ कहते हैं कि ईरान खैर सगाली के साथ आया है, लेकिन अमरीका पर कोई एतमाद नहीं। अमरीका हमारे हुकूक तस्लीम करे और हकीकी मुआहदे करे तो हम भी तैयार हैं। अब नए हॉर्मुज़ को साफ करने का अमल शुरू कर रहे हैं। बारूदी सुरंगें हटाने से चीन, जापान, जनूबी कोरिया, फ्रांस, जर्मनी भी मुस्तफ़ीद होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा, अमरीका के पास ज़्यादा और बेहतर मयार का तेल मौजूद है। बड़ी तादाद में खाली टैंकर्स तेल और गैस लेने अमरीका की तरफ आ रहे हैं। जाली मीडिया कहता है कि ईरान जीत रहा है, लेकिन हकीकत में वह बुरी तरह हार रहा है। ईरान की बहरिया और फ़िज़ाइया ख़त्म हो चुकी है और उनका फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम भी मफलूज हो चुका है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा इस्लामाबाद मुज़ाकरात से पुरउम्मीद एंटोनियो गुतेरेस ने कहा है कि पाकिस्तान ने अमरीका और ईरान को सिफारती मौका फराहम किया। तमाम फरीक एक पायदार और जामी मुआहदे की जानिब नेक नियति से काम करें। बैनुल अक़वामी तनाज़ात के पुरअमन हल का मुज़ाकरात से बेहतर कोई काबिल अमल मुतबादिल मौजूद नहीं। रूस का भी अमरीका ईरान मुज़ाकरात का खैर मकदम। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शरीक तमाम फरीक जिम्मेदारी का मुज़ाहरा करें। ऐसे किसी इक़दाम से बाज रहें जो इस मौके को नुकसान पहुँचाए। ईरानी गुलकार का पाकिस्तान से इज़हार मोहब्बत। पाकिस्तान तशक्कुर के नाम से गीत जारी। अमरीका ईरान जंग बंद कराने के लिए किरदार अदा करने और ईरान की हिमायत पर ईरानी गुलकार का गीत गाकर पाकिस्तान से इज़हार तशक्कुर। गीत में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का जिक्र भी शामिल है। अमरीका ईरान जंगबंदी में पाकिस्तान के फैसला कुन किरदार पर भारत और गोदी मीडिया में सफ़े मातम। साबिक अमरीकी सिफारतकार ने भारतीय एंकर को लाइव शो में खरी खरी सुना दी। जेफरी गैंटर कहते हैं कि अमरीकी नायब सदर पाकिस्तान में मुकम्मल महफूज हैं। भारतीय मीडिया स्कूल के बच्चों वाला तर्ज अमल दिखा रहा है। भारतीय मीडिया का नाजुक मामले को तनाज़े में तब्दील करना अफसोसनाक है। इस्लामाबाद मुज़ाकरात से मुतालिक भारतीय मीडिया का झूठ और मन घड़त प्रोपेगेंडा बेनकाब। पाकिस्तान की मुज़ाकरात की मेज़बानी पर भारतीय मीडिया बावला। भारतीय मीडिया ने झूठ फैलाया कि अमरीकी सदर जेडी वेंस का तैयारा अमरीका वापस मुड़ जाएगा और वो इस्लामाबाद में होने वाले अहम मुज़ाकरात में शिरकत नहीं करेंगे। यही नहीं, भारतीय मीडिया ने दावा किया कि नरेंद्र मोदी ने पंडितों को 3-3 हज़ार रुपये भी दिए कि वेंस का तैयारा पाकिस्तान पहुंचने से पहले गायब हो जाए। सोशल मीडिया पर भारतीय मीडिया की इन अहमकाना हरकत का खूब तमस्खुर उड़ाया जा रहा है। पाकिस्तान के लिए आज अहम दिन है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात की कवरेज के लिए दुनिया भर से सहाफ़ी पाकिस्तान पहुंचे हैं। 50 के करीब सहाफ़ी पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अतौला तारर ने अपने एक बयान में बताया कि चीन, सऊदी अरब, जापान, जर्मनी, कोरिया समेत मुख्तलिफ ममालिक से सहाफ़ियों ने वीज़े की दरख्वास्तें दी। कवरेज के लिए आने वाले गैर मुल्की सहाफ़ियों को खुशामदीद कहते हैं। कोशिश की कि सहाफ़ियों को काम के दौरान कोई मुश्किल पेश न आए। खैर मकदम हमास तर्जुमान के मुताबिक हम इन काविशों की हिमायत करते हैं जिनका मकसद ईरान अमरीका जंग का मुकम्मल और जामी अख्ताम है। पाकिस्तान और सालसी करने वाले दीगर ममालिक की काविशों की कामयाबी के मुंतज़िर हैं।
اسلام آباد میں امریکہ ایران مذاکرات، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں کمی، برطانوی خام تیل برنٹ کروڈ کی قیمت $95 اور 20 سینٹ پر آ گئی، امریکی خام تیل کی قیمت میں بھی کمی، $96.57 پر فروخت، قدرتی گیس کی قیمت $2.65 پر آ گئی۔ امریکی دہشت گردی کا شکار معصوم بچیوں کی تصویری یاد تازہ، ایران نے مذاکراتی وفد کو مناب 168 کا نام دے دیا، یہ نام اس اسکول کی یاد میں رکھا گیا جس پر امریکہ نے بمباری کی۔ مناب 168 صرف ایک نام نہیں بلکہ ایک یاد، احتجاج اور پیغام ہے کہ معصوم جانوں کی قربانیوں کو تاریخ میں زندہ رکھا جائے اور دنیا کو ان واقعات کی حقیقت سے آگاہ کیا جائے۔ لبنان اور صہیونی حکام کے جنگ بندی مذاکرات، برطانوی میڈیا کے مطابق مذاکرات منگل کو واشنگٹن ڈی سی میں ہوں گے۔ مذاکرات کے حوالے سے اسرائیل کا موقف ہے کہ مذاکرات میں حزب اللہ کو شامل نہیں کیا جائے گا۔ لبنانی ایوان صدر کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان یہ ابتدائی گفتگو واشنگٹن میں تعینات سفیروں کے ذریعے ہوئی، جو حالیہ کشیدگی کے بعد ایک اہم سفارتی پیش رفت قرار دی گئی۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکی وزارت خارجہ میں ہونے والی میٹنگ میں جنگ بندی اور مذاکرات کی تاریخ طے کرنے پر بات ہوگی۔ کراچی میں گرمی میں اضافے کا امکان، گرمی کی یہ لہر ہیٹ ویو نہیں، مختلف علاقوں میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 سے 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ نمی کم ہونے کی وجہ سے درجہ حرارت کی شدت 38 سے 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہو سکتی ہے۔ آج شہر میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ دھوپ کی تمازت کی وجہ سے شدت 35 ڈگری محسوس کی گئی۔ اپریل کے آخر یا مئی کے آغاز میں کراچی میں دوبارہ بارشوں کا امکان ہے۔ کراچی ثانوی تعلیمی بورڈ کے تحت میٹرک کے امتحانات کا دوسرا روز، نویں جماعت جنرل گروپ میں کمپیوٹر کا پرچہ جاری۔ دوسرے روز بھی متعدد امتحانی مراکز میں بجلی کی فراہمی معطل، متعدد کلاسز میں بغیر پنکھے کے طلبہ امتحان دینے پر مجبور۔ نیو کراچی میں قائم گورنمنٹ بوائز سیکنڈری اسکول میں لوڈ شیڈنگ جاری۔ ناسا کا آرٹیمس 2 خلائی مشن کامیابی کے ساتھ مکمل، مشن چاند کا چکر لگا کر زمین پر واپس آ گیا۔ 10 روزہ مشن میں شامل چاند کے مدار میں چکر لگانے والے 4 خلاباز زمین پر لوٹ آئے۔ آرٹیمس 2 کی اورائن شٹل نے کیلیفورنیا کے ساحل کے قریب بحر الکاہل میں پیراشوٹس کے ذریعے لانڈ کیا۔ عملے نے زمین سے سب سے زیادہ دور جانے کا ریکارڈ بھی قائم کیا۔ پی ایس ایل سیزن 11 کراچی کنگز کا حیدرآباد کنگز مین کو جیت کے لیے 189 رنز کا ہدف۔ نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی میں حیدرآباد کنگز مین کے ہدف کے تعاقب میں بلے بازی جاری۔ یہ دونوں ٹیموں کے درمیان لیگ کی تاریخ کا پہلا مقابلہ ہے۔ کراچی کنگز اب تک کھیلے گئے 4 میچز میں سے 3 میں فتح حاصل کر چکی ہے۔ حیدرآباد کنگز مین کو اپنے ابتدائی 4 مقابلوں میں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس سے قبل پشاور زلمی نے لاہور قلندرز کو 76 رن سے شکست دی۔ پشاور زلمی نے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 173 رنز بنائے تھے۔ ہدف کے حصول میں لاہور قلندرز کی پوری ٹیم 17 اوورز میں 97 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ تائی لینڈ اور لاؤس کے بدھ راہبوں کا وفد پاکستان کے تاریخی دورے پر۔ 15 رکنی وفد نے پشاور، سبا، ٹیکسلا اور لاہور سمیت گندھارا تہذیب کے اہم مذہبی مقامات دیکھے۔ وفد نے دھرم راجی کا اسٹوپا، جولین خانقاہ اور تخت بائی جیسے عالمی ورثہ مقامات کا دورہ کیا اور مذہبی رسومات ادا کی۔ راہبوں نے اپنے دورے کو زندگی کے مقدس ترین لمحات قرار دیتے ہوئے پاکستان میں مذہبی رواداری اور عوام کے مثبت رویے کو سراہا۔ اور شوخ و چنچل اور مزاحیہ گیتوں کے ثانی پاپ سنگر احمد رشدی کی آج 43ویں برسی۔ 70 سے 80 کی دہائی میں لاتعداد فلموں میں اپنی آواز کا جادو جگایا احمد رشدی کو نگار، مصور، میلینیم ایوارڈ اور ستارہ امتیاز سے بھی نوازا گیا۔